हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट फ्राइडे ऑफ रमज़ान, या अल्लाह माह रमज़ान की बरकत और जुम्मे के दिन के सदक़े दुनिया भर के लोगों को हर तरह की बीमारी से महफूज फरमा, हर घर में सुकून, मोहब्बत और सेहत और राहत वाली ज़िंदगी अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। मैंने सबसे पहले उठ के वज़ू किया, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ी। कितना अच्छा लगता है ना सुबह-सुबह उठ के और सहरी करना, नमाज़ पढ़ना। वैसे तो सबको नमाज़ पढ़नी चाहिए, मैं भी पढ़ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, पाँचों टाइम की नमाज़ पढ़ती हूँ। पर जो रमज़ान में नमाज़ पढ़ने का और सहरी करने का मज़ा ना, ये कहीं भी नहीं है। तो हम लोग उठ गए थे, मैं और मम्मा जल्दी ही उठ जाते हैं, बाकी सब सो रहे होते हैं, एंड में उठते हैं। मेरी मम्मा ने नाश्ता बना चुकी थी, तो मैंने सोचा मैं चाय ही बना लूँ। तो फिर हमारे घर में तो गैस का मसला ही है। खैर किस-किस का मसला है, गैस का ही है, या हमारे घर में या सबके ही घर में है। हमने सबसे पहले फिर ना सहरी कर ली थी, फिर मैंने निकाल के ना कपड़े प्रेस कर लिए, क्योंकि लाइट का पता नहीं होता, लाइट बहुत ज़्यादा जाती है। ये मेरी मम्मा ने मेरे लिए स्टिच किया था, मैंने सोचा पहले मैं इन कपड़ों को प्रेस कर लूँ, ताकि मुझे कॉलेज से आके टेंशन ना हो कि मेरे कपड़े प्रेस नहीं है। और यहाँ रोज़ा बंद हो चुका था, तो मेरा भाई यहाँ पे पानी पी रहा था मेरे सामने ही, और यहाँ पे फिर सबने नमाज़ अदा कर ली फजर की, और मैंने भी पढ़ ली थी, क्योंकि नमाज़ पढ़ने के बाद मुझे और भी काम थे, इसलिए मैंने जल्दी-जल्दी से नमाज़ पढ़ ली थी। और मेरे पेपर्स भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो मैंने सोचा कि मैं पढ़ाई कर लूँ, पर मेरा पढ़ाई में दिल नहीं लगता, फिर भी मैं पढ़ लेती हूँ। दिल लगाना पड़ता है, लगता तो ख़ैर नहीं है, हर चीज़ में दिल लगाने से ही लग जाता है। इसलिए मैंने सोचा कि मैं थोड़ी-सी पढ़ाई कर लूँ, और मैं पढ़ाई बताऊँ कैसे करती हूँ? मैं लिख-लिख के पढ़ती हूँ, ताकि मुझे जल्दी याद हो जाए, और हो ही जाता है याद। और वैसे भी ना ये दिन ना फिर बाद में याद आते हैं, कि अभी तो बोझ लग रही होती हैं चीज़ें, कि यार ये करना है, वो करना है। जब फिर ये दिन गुज़र जाते हैं ना, फिर ये दिन बहुत याद आते हैं। ऐसा होता है ना कि ये पल हमें याद आएँगे जब हम बड़े हो जाएँगे, बड़े तो ख़ैर अभी भी हैं। सब सो रहे थे सिर्फ़ मेरे अलावा, और दिन हो चुका था, मैंने अपने घर का काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि मुझे कॉलेज जाना होता है, आपको तो पता है, मैं पढ़ने वाली बच्ची हूँ, और मेरा छोटा भाई भी स्कूल जाने के लिए रेडी हो गया था। और आप लोग मुझे मैसेज करते हैं ना, कमेंट्स कर देते हैं, इतना मेकअप करके कॉलेज कौन जाता है? सिर्फ़ मैं ये 3 चीज़ें ही लगा के कॉलेज जाती हूँ, मैं कोई मेकअप नहीं करती। और यहाँ पे मैं कॉलेज के लिए तैयार हो गई थी, अच्छे बच्चों की तरह ही तैयार होती हूँ, मैं बिल्कुल प्रॉपर तैयार होकर जाती हूँ। और देखो यहाँ पे मैं अल्लाह हाफ़िज़ बोल रही हूँ, आपको नहीं अपने घर को बोल रही हूँ, अभी तो आप आगे का ब्लॉग देखो मेरा। यहाँ पे मैं पहुँच गई थी, और ना धूप में ना इतना मज़ा आता है, पिक्चर्स भी इतनी अच्छी क्लिक होती है। तो सही है, अब मैं क्लास के अंदर आ गई थी। आज तो क्लास में मैं थोड़ा लेट गई थी, क्योंकि हमारी क्लास की स्टूडेंट्स आ चुकी थी, मेरी क्लास की फ्रेंड्स आ गई थी। मैंने सबसे सलाम दुआ की, और सर आ गए थे, पर पढ़ने का दिल नहीं कर रहा था। सर को पता ही नहीं था कि हम लोग कार्टून वगैरह देख रहे हैं। वैसे तो मैं मिस्टर बीन देख रही थी कॉलेज में, मुझे अच्छा लगता है। और कौन-कौन देखता है मिस्टर बीन, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये मिस्टर बीन मैं बचपन से देखती हुई आ रही हूँ, और मुझे को इतना पसंद है ना, अब तो मिस्टर बीन के कार्टून भी हैं, और वो भी देखती हूँ मैं बहुत अच्छे से। और देखें, और मैं आपको अपना काम करके दिखा रही हूँ। मैं आपको अपना काम करके दिखा रही हूँ, देखो मैं सिर्फ़ कार्टून देखने नहीं जाती, मैं पढ़ने भी जाती हूँ, और ना वीडियो बनाने के चक्कर में मेरा काम ही नहीं हो रहा, मेरा काम गलत हो गया था। मैंने ना अपने दोस्त को बोला था कि तुम मेरी वीडियो बना दो, मैं ना काम करके दिखा देती हूँ, तो ना वो मेरी वीडियो बना रही थी, और मेरा काम ही डिलीट हो गया, मिल ही नहीं रहा था कि वो कहाँ गया? देखो इतना कन्फ्यूज़ हो गई थी मैं वीडियो बनाने के चक्कर में। ख़ैर मुझे मिल नहीं रहा था, फिर मुझे हँसी आ गई, लो भई मेरा काम ही सार उड़ गया। ख़ैर यार क्या कर सकते हैं, अब उड़ गया तो उड़ गया, फिर भी मैं आपको दिखा रही हूँ, देखो मैंने काम किया, ये देखो। अब मुझे ना, मैंने फिर अगेन दोबारा काम किया था, मैं अपनी आपको वेबसाइट बनाकर दिखा दी है, देखो ये मैंने खुद बनाई है, कैसी बनाई है? अच्छी बनाई है ना? मुझे कमेंट करके बताना। अब देखो मेरा काम हो गया था, तो फिर मैं बोर बैठी हुई थी, मैंने सोचा अब मैं वापस ही कार्टून लगा लूँ, क्या ही जा रहा है, कौन सा कोई मुझे देख रहा है। इसलिए मैंने कार्टून लगाना शुरू कर दिए थे। वैसे ना मैं देखती हूँ, जंगल बुक देखती हूँ, और छोटा भीम भी देखती हूँ, और ये हागी मारू कार्टून थे ना, वो भी मैं बहुत शौक से देखती हूँ, मुझे बहुत पसंद है। और यहाँ मेरी फ्रेंड अपने गेम खेल रही थी छुपके से, देखो सब छुपके-छुपके काम करते हैं। ऐसा नहीं है हम करते हैं, सभी करते होंगे अपनी क्लास में। और प्लीज़ जज मत करना कि क्लास में ऐसे होता है, वैसे बैठते हैं, वैसे करते हैं, ये ऐसा कुछ भी नहीं होता। अच्छा मैं घर पर आ गई थी जब हमारी छुट्टी हुई ना, आज हमारी जल्दी छुट्टी हो गई थी, मैं जल्दी से आकर मैंने शॉवर लिया था, सही है। शॉवर लेने के बाद
میں نے نماز پڑھنے کی تیاری شروع کر دی تھی۔ خیر نماز پڑھنے سے پہلے میں نے اپنے فیس پر سیرم لگایا تھا، جو کہ میں لگاتی ہوں، اپنی اسکن کیئر میں بہت اچھے سے کرتی ہوں، پھر بھی پتہ نہیں کیوں میرے فیس پر ایکنی ہو گئے ہیں اور پتہ نہیں یہ کب ہی جائیں گے۔ اس وجہ سے میں اپنی گیٹ ریڈی وتھ می والی ویڈیوز بھی میں ریگولر نہیں بنا رہی، ورنہ میں ریگولر ہی بناتی تھی۔ ابھی مجھے اسکن کا تھوڑا سا مسئلہ ہو رہا ہے تو اس لیے میں نے بنانا چھوڑ دیے، پر نہ میرا دل کرتا ہے میں روزانہ بناؤں، پھر بھی نہیں بنا پاتی کیونکہ ایک تو ٹائم کا ایشو ہو گیا ہے، اوپر سے رمضان بھی ہے۔ رمضان میں انسان کی زیادہ مصروفیات ہو جاتی ہیں، کام ہو جاتا ہے، اور پھر فرائیڈے کے ہوتے ہیں جو کپڑے اسٹیچ ہوتے ہیں، عید کے ہوتے ہیں، پھر شاپنگ وغیرہ یہ وہ بہت کچھ ہوتا ہے، اس وجہ سے ٹائم نہیں مل پاتا ہے۔ رمضان کا مہینہ بہت زیادہ بیزی ہوتا ہے، رحمت والا ہوتا ہے، برکتوں والا ہوتا ہے اور عبادت والا ہوتا ہے۔ اللہ پاک بس اس ماہ رمضان کے صدقے ہم سب کی دعائیں قبول کرے، آمین۔ ہمارے روزے قبول کرے، آمین۔ ہماری عبادتیں قبول کرے۔ اور بس نماز پڑھنے کے لیے میں تیار ہو گئی تھی۔ سب سے پہلے میں نے ظہر کی نماز پڑھ لی تھی نہانے کے شاور کے بعد، پھر جو ہے میں نے قرآن شریف پڑھا۔ یہاں میں قرآن شریف پڑھ رہی تھی، اور پھر نا قرآن شریف پڑھنے کے بعد جو ہے میں نے اپنی ویڈیو ریکارڈ کی، جو کہ میں نے بنائی تھی آج گیٹ ریڈی وتھ می، کیونکہ آج میری مما نے اسٹیچ کیا تھا تو آپ لوگوں کو بتانا تو ضروری تھا نا کہ یہ میری مما نے بنایا ہے، اور آج فرائیڈے بھی تھا، میں نے سوچا چلو تیار ہی ہو جاتے ہیں۔ اور پھر میں نے اپنا جو ہے فیس کلین کیا وائپس کی ہیلپ سے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے نا سب مجھے بولتے ہیں کہ آپ میک اپ کرتے ہیں آپ کی اسکن خراب نہیں ہوتی، آپ میک اپ کرتے ہیں آپ کی اسکن خراب نہیں ہوتی۔ نہیں، میں اپنی اسکن کی جو ہے نا کیئر بہت اچھے سے کرتی ہوں، اور جو ہے میں نے سب سے پہلے میک اپ ریموو کر دیتی ہوں وائپس کی مدد سے، اور پھر جو ہے نا میں کلینزنگ کرتی ہوں اپنے فیس پہ بہت اچھے سے، اتنے اچھے سے کرتی ہوں کہ میرے میک اپ کا ایک بھی چیز نہیں رہتی کہ کوئی بتا سکے کہ میں نے میک اپ کیا۔ دیکھو میں آپ کو دکھا رہی ہوں، میرا فیس بہت اچھے سے کلین ہو گیا تھا۔ اس کے بعد میں سو گئی تھی، میں شاید 1 گھنٹہ سو گئی تھی۔ جب میں اٹھی تو کچن میں میری چھوٹی بہن کام کر رہی تھی کچن میں، تو پھر میں نے سوچا میں بھی جلدی سے کام کرنا شروع کر دوں۔ پھر میں نے بھی کام کرنا شروع کر ہی دیا تھا نہ چاہتے ہوئے بھی، کیونکہ افطاری تو بنانا بہت ضروری تھی۔ اور پھر یہاں میں نے پکانا شروع کر دیا تھا، اور میں نے کیا کیا پکایا تھا آپ کو وہ میں دسترخوان پہ دکھاؤں گی، پر جو ہے نا یہاں پہ میں نے کیمرہ رکھ دیا تھا، کیمرے میں نظر ہی نہیں آ رہی تھی، پتہ نہیں میں کہاں چلی گئی تھی، بس چولہا ہی نظر آ رہا تھا۔ خیر آپ کو نظر تو آ رہا نا میں کام کر رہی ہوں، شکر ہے میرا ہاتھ نظر آ گیا آپ لوگوں کو، ورنہ آپ بولتے ہیں آج تو آپ نے افطاری ہی نہیں بنائی۔ نہیں بھائی میں نے ہی بنائی ہے بھائی صاحب، میں ہی بناتی ہوں اپنے گھر کی افطاری، اور میں بہت اچھی بناتی ہوں۔ اور سب سے اچھے جو میں بناتی ہوں وہ میں بناتی ہوں پکوڑے۔ پکوڑے میں بہت اچھے سے بنا دیتی ہوں، اور نہ کام کرتے کرتے کچن کا کوئی ایسا حال ہو جاتا نا کہ بتا نہیں سکتے کہ کچن واقعی یہ کچن ہے۔ پھر برتن بھی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں رمضانوں میں تو بھائی بہت زیادہ۔ اور آج ہم لوگوں نے بنایا تھا فروٹ چاٹ اور پکوڑے اور کالے چھولے چنے کی چاٹ، اور یہ آلو کی چاٹ تو ہمارے گھر میں سبھی کھاتے ہیں، فیوریٹ ہے سب کے۔ اور یہ پاپڑیاں بھی فرائی کرنی تھی میں نے، اور یہ دہی بڑے یہ میری مما کی بہت پسند کا ہیں، تو اس لیے بنانا بہت ضروری ہوتا ہے، اس لیے میں سب کچھ بنا لیتی ہوں الحمدللہ۔ اب افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا تو سب دسترخوان پہ بیٹھ گئے تھے، صرف میں نہیں بیٹھی تھی کیونکہ میں کام کر رہی تھی تھوڑا سا اپنا۔ پھر جو ہے میں بھی آ کر بیٹھی، ہم لوگوں نے بہت ساری دعائیں کی۔ رمضانوں میں بھی دعا کرنی چاہیے اور ویسے بھی دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے پتہ نہیں کب کس کی دعائیں قبول ہو جائے بس۔ اور جو ہے نا بس افطاری ہی کی تھی ہم لوگوں نے۔ افطاری کرنے کے بعد جو کام ہوتا ہے نا میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتی ہوں، کام بہت ہوتا ہے۔ اور یہ جو میری بہن ہے نا یہ سب اٹھ گئے تھے، صرف یہی کھا رہی تھی، اینڈ تک لگ رہا ہے سب کہیں گے کہ اسی نے ہی نا، سب کہہ رہے تھے کہ تم اٹھ جاؤ، ہم بھی اٹھ گئے، اب تم کب تک کھاؤ گی؟ تو یہ شرم آ رہی تھی مجھے، ایسا نہیں بولے۔ ہاں میرے مما پاپا نماز پڑھ رہے تھے، اور پھر میں نے بھی مغرب کی نماز پڑھ لی تھی، اور یہاں میری بہن اور میں دونوں دل بنا رہے ہیں، دیکھیں ہم آپ کے لیے دل سینڈ کریں، جو ہماری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں ہم ان کو دل سینڈ کر دیتے ہیں۔ اور بس یار آج کا ولاگ یہیں تک ہی، اور میں نے سحری کے لیے سالن نہیں بنایا تھا تو میں نے سوچا کہ میں سحری کے لیے سالن بھی بنا لوں، اور سموسوں کے لیے جو ہوتا ہے نا وہ بھی تیار کر لوں۔ اب ملیں گے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اکاؤنٹ کو